अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी के साथ मैं हूं ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानिए, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि आवाम के लिए बुरी खबर। बिजली की कीमत में 6 रुपए 10 पैसे इजाफे का इम्कान है। मंजूरी की सूरत में सार्फिन पर तकरीबन 60 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। मंजूरी पर बिजली सार्फिन को आइंदा माह के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। जनवरी की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में दरख्वास्त दायर की गई। CPPA की दरख्वास्त पर नेपरा 28 फरवरी को समाअत करेगा। नेपरा में समाअत के इजाफे के हवाले से फैसला किया जाएगा। जनवरी में हाइडल से 5.83% कोयले में 33.15% बिजली पैदा की गई। डीजल से 6.73%, फर्नेस ऑयल से 14.7% बिजली पैदा की गई। मकामी गैस से 14.37%, LNG से 7.12% बिजली पैदा हुई। जोहरी ईंधन से 14.37%, हवा से 2.22% बिजली पैदा की गई। हुकूमत का बिजली निर्खों के ताउन का इख्तियार नेपरा से वापस लेने का फैसला। पावर डिवीजन का 5 साला नेशनल एनर्जी प्लान तैयार कर लिया गया। कैपिटल टीवी ने दस्तावेज हासिल कर ली। बिजली के टैरिफ का तयन और नोटिफिकेशन पावर डिवीजन करेगा। दस्तावेज के मुताबिक कैपेसिटी चार्जेस का 25% बिजली सार्फिन से वसूल करने का फैसला। प्लान के तहत हुकूमत नेपरा एक्ट में ज़रूरी तरामीम करेगी। हर 5 साल बाद यकसा टैरिफ जारी रखने या ख़त्म करने के फैसले का जायजा लिया जाएगा। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी अमरीन अली से। जी अमरीन अली, बताइएगा। देखिए जी, हुकूमत ने बिजली निर्खों के तयन का अख्तियार नेपरा से वापस लेने का फैसला कर लिया है। दस्तावेज भी जारी कर दी गई हैं। पावर डिवीजन ने 5 साला नेशनल एनर्जी प्लान तैयार कर लिया है। बिजली टैरिफ का तयन और नोटिफिकेशन पावर डिवीजन करेगा, जबकि प्लान के तहत हुकूमत नेपरा एक्ट में ज़रूरी तरामीम करेगी। हर 5 साल बाद यकसा टैरिफ को जारी रखने या ख़त्म करने का फैसला किया जाएगा, जबकि इलेक्ट्रिक के लाइसेंस में 31 दिसंबर 2022 तक तरमीम भी की जाएगी। ताहम बिजली से महरूम इलाकों का तयन पावर डिवीजन करेगा। बिजली तकसीमदार कंपनियां हर 3 साल बाद बिजली से महरूम इलाकों का जायजा लेंगी। जी अमरीन अली, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। अवाम को महंगा तरीन वज़ीर-ए-आज़म कबूल नहीं है। इमरान नियाज़ी घर जाए। शहबाज शरीफ कहते हैं कि पेट्रोल बम गिराने के बाद अब बिजली 6 रुपए से ज़ायद महंगी की जा रही है। इमरान नियाज़ी पेट्रोल बिजली की कीमतों में इजाफा वापस ले। सदर नून लीग शहबाज शरीफ ने कहा कि आवाम की मजीद बददुआएं ना ली जाएं। इमरान नियाज़ी खुदा का खौफ करे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि पहले ही पेट्रोल, आटा, चीनी और किराए समेत हर चीज़ की कीमत को आग लग चुकी है। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में 4 रुपए इजाफा आवाम पर एक और जुल्म है। हुकूमत IMF के मफाद में कानून साजी कर लेती है। हुकूमत आवाम के रिलीफ के लिए 2/3 का झूठ घड़ लेती है। इत्तेहादियों को वजारतों का रिलीफ, लेकिन आवाम को रिलीफ देने के लिए कुछ नहीं है। एनर्जी इंपोर्ट्स में 125% का होशरबा इजाफा बाइसे तशवीश है। कारोबारी बरादरी परेशान है। आवाम बेहाल और हुक्मरान हालत से इनकार में है। हुकूमत को आलमी मंडी में सिर्फ इजाफा नजर आता है, कमी नजर नहीं आती। आवाम को रिलीफ तो नहीं मिल सका, लेकिन हुकूमत सिर्फ बहाने और पैसे बना रही है। हुकूमत आवाम को रिलीफ देने की ना नीयत रखती है, ना ही अहलियत। इस हुकूमत से निजात से ही आवाम को रिलीफ मिल सकता है। मुल्क और आवाम का मुआशी दिवालिया और हुक्मरानों की आमदन में इजाफा हो चुका है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म ने मंडी बहाउद्दीन में नाजेबा जुबान इस्तेमाल की है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि क्या किसी वज़ीर आज़म को ऐसे अल्फाज कहना ज़ेब देते हैं। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि जब मुल्की वज़ीर आज़म का लेवल ये होगा तो बाकियों का क्या होगा। हुक्मरान इंतकाम की सियासत कर रहे हैं। मुल्क में मईशत का बुरा हाल कर दिया गया है। वज़ीर आज़म मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पर तवज्जो दे। वज़ीर आज़म की मुल्की मामलात के बजाय मामूली बातों पर इजलास बुलाते हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। उसका एक कल वज़ीर आज़म ने जो मंडी बहाउद्दीन में तकरीर की है, पूरी कौम जो है वो इस यानी परेशानी में है। अपने मुखालफीन को या अपोजिशन को और दूसरी सियासी जमातों को, दूसरे सियासी रहनुमाओं को, उनके ख़िलाफ़ जिस किस्म के अल्फाज वो इस्तेमाल कर रहा था, आप मुझे बताएं कि जब मुल्क का वज़ीर आज़म जो है उसका लेवल ये होगा तो फिर उसके बाद क्या सूरत हाल होगी। उसका एक ही माटो था, इंतकाम
اور وہ اس کا انتقام جو ہے وہ اس وقت بالکل جو ہے وہ ناکام ہو چکا ہے، اور ہمیں یہ خدشہ ہے کہ اگر اس کو اسی طرح سے اور وقت ملا تو یہ ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائے گا۔ اس لیے اپوزیشن جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہی ہے، لانگ مارچ بھی کا آپشن بھی اپنا رہی ہے، احتجاج بھی ہم کریں گے، اور اس کے علاوہ عدم اعتماد بھی انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ عوام کی دعاؤں سے جو ہے وہ عدم اعتماد بھی کامیاب ہوگا۔ کل وزیر اعظم نے جو منڈی بہاؤالدین میں تقریر کی ہے، پوری قوم جو ہے وہ اس یعنی پریشانی کسی کی کردار کشی کے لیے کردار کا ہونا ضروری ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما قادر پٹیل کہتے ہیں کہ جب انسان کا کردار ہی نہ ہو تو کردار کشی کی گنجائش نہیں رہتی۔ مراد سعید اور دیگر وزراء پیپلز پارٹی قیادت کو القابات سے نوازتے رہے۔ پرفارمنس کی بات کرتے ہیں تو پرفارمنس سامنے بھی تو لائیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ پہلے سب سے زیادہ کردار کشی ہماری قیادت کی کرنے کی کوشش کی گئی۔ ہم نے 1.5 سال بعد جواب دیا، ریکارڈ پہ رہے، ہم نے اسمبلی کا ماحول بہتر رکھنے کی کوشش کی۔ ایک بار خاص کر انہوں نے کہی کہ میں مڈل کلاس ہوں، اور مڈل کلاس بندہ جب آتا ہے تو اس کی کردار کشی کی جاتی ہے۔ ڈیسکوں پر چڑھ کے دوڑنا، یہ بھی میرے خیال میں کسی اور ممبر نے نہیں کیا۔ ڈیسکوں پر چڑھ کے اپوزیشن کے لوگوں کو باری برکم کتابیں مارنا، یہ بھی صرف انہی کے حصے میں آتا ہے۔ اور پرفارمنس اچھا، پھر آپ کو نمبر 1 کا انعام بھی ملتا ہے، تو آپ کہتے ہیں میری پرفارمنس پر جو ہے نا وہ آپ لوگ غور نہیں کر رہے۔ آپ نے پرفارمنس کچھ ایک آدھ لوگوں تک محدود کر رکھا ہے، اب اس پرفارمنس کو منظر عام پہ لائے نا۔ سائبر کرائم اس بار ایمبولنس سروس سے بھی زیادہ تیز تھا۔ آپ سے جب اسی پریس کانفرنس میں سوال کیا گیا کہ جی بلاول بھٹو کی کردار کشی کی جاتی ہے، مریم نواز کی کردار کشی کی جاتی ہے، کلثوم نواز کی، اسی پریس کانفرنس میں آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا یہ لوگ تو میرے لیے میٹر ہی نہیں کرتے۔ اب یہ میٹر نہیں کرتے اور یہ موصوف پورا میٹر بنے ہوئے ہیں۔ اسپیکر صاحب سب کو پتا ہے وہ بالکل غیر جانبدار نہیں رہے، اللہ کا شکر ہے۔ تاریخ گواہ ہے، دنیا گواہ ہے، کراچی گواہ ہے، پاکستان گواہ ہے، ہماری تاریخی جدوجہد ہے، ہر مارشاء اللہ کے خلاف اور اب آپ کے خلاف بھی ہماری ایک تاریخ ہے اور ہماری جدوجہد ہے۔ حیدرآباد سکھر کا موٹر وے آج تک کام شروع نہیں ہو سکا، آپ کے 4 سال گزر گئے اور باقی پتہ نہیں کتنا ٹائم بچا، آپ شروع ہی نہیں کر سکے۔ یہ آپ کی کارکردگی۔ بوجھ کس پہ پڑ رہا ہے؟ پبلک ٹرانسپورٹ پہ، عام عوام پہ۔ وہ روڈ جاتے ہوئے، روڈ کراس کرتے ہوئے، ٹول پلازا کراس کرتے ہوئے اور واپس جاتے ہوئے، آتے ہوئے آپ کو ماشاءاللہ وہ گالیاں اور وہ بددعائیں دیتے ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو، فضل الرحمان، مریم نواز اور شہباز شریف سیاسی بونے ہیں۔ یہ کیا اعتماد کی بات تحریک لائیں گے؟ ان پر تو اپنے گھر والے بھی اعتماد نہیں کرتے۔ حکومت مضبوط ہے، وفاق اور پنجاب میں حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ سیاسی مخالفین کی آواز عالمی سطح پر نہیں سنی جاتی۔ جہانگیر ترین کو جانتا ہوں، وہ پارٹی کے ساتھ رہیں گے۔ مراد سعید نے نازیب الفاظ پر قانونی قدم لیا، جو اچھی بات ہے۔ شریف خاندان کا پیسہ اگر پاکستان آ جائے تو معاشی حالات بہتر ہو جائیں گے۔ عمران خان کی آواز کو دنیا بھر میں پذیرائی ملتی ہے۔ وزیر اعظم کا دورہ روس گیم چینجر ہوگا۔ دورہ چین سے وزیر اعظم کا پرتپاک استقبال کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم وہ ہونا چاہیے جو ملک کی عزت میں اضافہ کر سکے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ عمران خان جو ہے وہ ایک ایسا ہی شخص ہے جس کے لیول کا کوئی آدمی اس وقت پاکستان میں اور نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیں، یہ جو سارے اس وقت ہمارے جو پولیٹیکل اوپوننٹ ہیں، فضل الرحمان ہے، بلاول ہے، مریم ہے، شہباز شریف ہے، یہ سارے بونے ہیں، لہٰذا ان کی آواز عالمی سطح کے اوپر نہیں سنی جاتی۔ جہانگیر ترین صاحب کا بہت احترام کا تعلق ہے میرا، اور جہاں تک میں انہیں جانتا ہوں، میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی ایسا فیصلہ کریں گے۔ وہ پارٹی کے ساتھ رہیں گے اور کسی طور پہ بھی پارٹی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اب یہ 23 سال کے بعد کوئی پاکستان کا لیڈر جو ہے وہ عمران خان کی اصل طاقت ورکر سے دور نہ ہونا ہے، وہ کارکنوں کی وجہ سے آج تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ شہباز گل کہتے ہیں کہ ہماری حکومت کے خلاف آج تک کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ عمران خان کے نام پر کوئی اپارٹمنٹ یا مل نہیں ہے۔ عمران خان کا کوئی مقصود چپڑاسی نہیں ہے۔ عمران خان کا وعدہ تھا جو وزیر کرپشن کرے گا پکڑا جائے گا۔ مین وعدہ تھا وہ تھا کہ کوئی وزیر کرپشن کرے گا وہ پکڑا جائے گا۔ آپ کے سامنے جس وزیر نے بھی کوئی شائبہ بھی ہوا
تو اس کو انویسٹیگیٹ کروایا. اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد ہمارے لوگ سرخرو ہوئے, لیکن جس پہ کسی نے اعتراض بھی کیا اس کو بھی انویسٹیگیٹ خان نے کروایا. آج کے دن تک ہماری حکومت کے خلاف یہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ کوئی کرپشن کا ڈاکومنٹڈ ثبوت کوئی صحافی نہیں پیش کر سکا کہ یہ کرپشن ہوئی. آج کے دن تک کوئی مل عمران خان کے نام سے نہیں بن رہی, اور لوگ باہر سے گزرتے ہوئے کہہ رہے ہوں, وہ سارے نو پتا ہوندا ہے, بس عدالتاں اور پولیس والے نہیں پتا ہوندا. باقی سانو سارے نو پتا ہوندا ہے چودھری شوگر مل لگ رہی سی تے شریفاں دی لگ رہی سی, وہ دس دے نہیں لیکن پتا ہوندا ہے. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ فیصل وافڈا کی خالی نشست پر پیپلز پارٹی نے نثار کھوڑو کو ٹکٹ دیا ہے. مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ دوران ڈکیتی گزشتہ روز ایک صحافی جاں بحق ہوئے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ واقعے میں ملوث ملزمان کو جلد گرفتار کر لیں گے. اسٹریٹ کرائم میں قیمتی جانوں کا ضیاع افسوس کی بات ہے. انہوں نے مزید کیا کہا, آئیے جانتے ہیں. کل جو واقعہ ہوا تھا سما ٹی کے پروڈیوسر, سینئر پروڈیوسر, وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. ایک واقعہ تھا جہاں پہ چھینا جھپٹی اور ڈکیتی ہو رہی تھی. اس بہادر شخص نے ان کو بچانے کے لیے آئے اور وہ ڈاکوؤں نے وہ ہلاک کیا. اس سلسلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم 3 یا 4 ڈفرینٹ لیڈز پہ کام کر رہے ہیں, اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس غمناک واقعے میں جو ملوث ہیں ان کو ہم گرفتار کر لیں گے جلد. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اور یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمارے لیے کافی تشویش کی بات ہے جو پورے ملک میں اور کراچی میں خاص طور پہ اس وقت. اور لیکن یہ بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو خراب ہوئی ہے باقی شہروں میں بھی ہے, ملک کے بڑے بڑے شہروں میں, باقی صوبوں کے بھی. کراچی میں آبویسلی سب کو تشویش ہے, بڑا شہر ہے, اور اس سلسلے میں ہم نے حال ہی میں کچھ انتظامات, کچھ چینجز کی تھیں تاکہ ہم اس پہ قابو پا سکیں, اور اس پہ ہماری پوری کوشش ہے کہ ان واقعات کو اور نہ ہوں. وجوہات کے بارے میں بھی میں نے بات کی تھی. اکثر جگہ پہ ایسے لوگ بھی ان واقعات میں شامل ہوتے ہیں جن کی جو اس وقت معاشی حالات ملک میں ہیں اس سلسلے میں جو ایشوز ہیں اس وجہ سے. لیکن ان چیزوں کو بالا تار رکھتے ہوئے یہ حکومت کا سب سے اولین فرض ہے کہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرے. کل خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ پولیس اہلکاروں کے ٹرانسفر میں حکومت کا انتظام. آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ خطاب, آپ کو اس کے ساتھ ساتھ پھر بتاتے چلے کہ وزیر اعظم کا دورے سے روس میں گیم چینجر ہوگا. مزید خبریں شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد. 18.4 ارب روپے کا قبل از ٹیکس منافع کمایا. بورڈ آف ڈائریکٹرز نے 18 فروری کو ہونے والے اجلاس میں دی بینک آف پنجاب کے مالیاتی نتائج کی منظوری دی. بورڈ نے بینک کی مالی کارکردگی اور اسٹریٹجک بزنس پلان کے مطابق شاندار مالیاتی نتائج پر انتظامیہ کی کوششوں کو سراہا. 2021 کے دوران بینک کی بیلنس شیٹ 9% اضافے کے ساتھ 1.2 کھرب کی سطح پر پہنچ گئی. بینک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 31 دسمبر 2021 کو بینک کے ڈپارٹمنٹس 1 کھرب روپے کی سطح عبور کر گئے. جارحانہ کاروباری پھیلاؤ, انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹلائزیشن کے لیے مضبوط کیپٹل بیس کی ضرورت کے پیش نظر بورڈز نے 2021 کے لیے 12.50% اسٹاک ڈیویڈنڈ کا اعلان کیا. بینک کے غیر فعال قرضہ جات میں 5.2 ارب روپے کی کمی ہوئی. فی حصص آمدنی بہتر ہو کر 4.71 روپے رہی. 31 دسمبر 2021 کو بینک کی ایکٹیویٹی بہتر ہو کر 54.8 ارب روپے ہو گئی. بینک کی مضبوط مالی پوزیشن کے مد نظر PACRA نے بینک کی طویل مدتی درجہ بندی کو AA+ میں اپ گریڈ کر دیا. مختصر مدت کے درجہ بندی پہلے ہی A1+ کے اعلیٰ ترین درجے پر ہے. اب آپ کو بتائیں کہ ضلع انتظامیہ ملیر کا سرکاری زمینوں پر تعمیر جعلی ہاؤسنگ اسکیمیں گوٹھ مسمار کرنے کا فیصلہ. ڈپٹی کمشنر ملیر نے مختار کار گوٹھ آباد پولیس اور دیگر اداروں کو لسٹیں طلب کرنے کے لیے خط لکھ دیا.
30 साला ज़मीन पर हाउसिंग स्कीम या गोठ बनाना गैर कानूनी है। डीसी मलेर ने कहा है कि मलेर में 50 से ज़ायद ज़मीनों पर गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमें और गोठ बनाए गए हैं। ज़िला मलेर में जाली हाउसिंग स्कीमों और गोठों को मिसमार करके मुलविस अफराद को गिरफ्तार कर दिया गया है। मुख्तियार कार को सरकारी ज़मीनों पर हाउसिंग स्कीम और गोठ बनाने वालों के लिए मुकदमा दर्ज करवाने का हुक्म है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी अकरम बलोच से। जी अकरम बलोच, बताइएगा। जी बिल्कुल, जिली इंतजामिया मल्लीर का सरकारी जमीनों पर तामीर होने वाली जाली हाउसिंग स्कीम और गोटों को मसमार करने का फैसला कर लिया। डिप्टी कमिश्नर मल्लीर गंवर लगारी, मुख्तियार कार, गोट आबाद पुलिस और दिगर इदारों को सरकारी जमीन और लैंड ग्रेबर्स की लिस्टें तलब करने के लिए खत लिख दिया है। 30 साल जमीन पर हाउसिंग स्कीम या गोट बनाना गैर कानूनी है, ये कहना है गंवर लगारी डीसी मल्लीर का। मल्लीर में 50 से ज़ायद 30 साल जमीनों पर हाउसिंग स्कीम और गोट बनाए गए हैं जो गैर कानूनी है। मुख्तियार कार, पुलिस और दीगर इदारों से सरकारी जमीनों पर हाउसिंग स्कीमें और गोट बनाने वालों के डेटा मंगवा ली है, ये कहना है गंवर लगारी का। जिला मल्लीर में जाली हाउसिंग स्कीम और गोटों को मसमार और मुलव्वस अफराद को गिरफ्तार किया जाएगा। डीसी मल्लीर का मुख्तियार कार को सरकारी जमीनों पर हाउसिंग स्कीम और गोट बनाने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। सूबाई और वफाकी जमीनें खाली करवाई जाएं। मुख्तियार कार को और पुलिस को गंवर लगारी का खत। ऑर्डिनेंस के बाद अब तहसीलदार भी सरकारी जमीनों पर कब्जा करवाने वाले अफराद पर मुकदमा दर्ज करवा सकेंगे, यह कहना है गंवर लगारी का। उनका मजीद कहना है कि शहरी जाली गोटों, कोऑपरेटिव हाउसिंग स्कीमों पर सरमायाकारी और घरों की खरीदारी पर होशियार रहें। जिला मल्लीर में हजारों एकड़ सरकारी जमीन वागुजार भी करवा ली गई हैं, ये कहना है डीसी मल्लीर का। जी, 30 साल ज़मीन पर हाउसिंग स्कीम बनाना गैर कानूनी है। बहुत शुक्रिया अकरम बलोच तफसीलात से आगाह करने के लिए। खबर शामिल करें और आपको बताएं कि कस्टम्स का स्मगल शुदा अशिया के खिलाफ क्रैकडाउन। गोलड़ा रोड इस्लामाबाद में मार्केट में कस्टम्स इंटेलिजेंस की कार्रवाई गोदामों में स्मगल शुदा कपड़ा डंप होने की खुफिया इतला पर की गई है। डायरेक्टरेट ऑफ कस्टम्स इंटेलिजेंस रावलपिंडी में कार्रवाई की गई। छापा मारकर कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद पुलिस थाना शम्स कॉलोनी में भी मदद ली गई है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा। जी बिल्कुल, गोलरा रोड इस्लामाबाद की मार्केट में कस्टम इंटेलिजेंस ने ये क्रैकडाउन किया है और भारी मिकदार में गैर मुल्की स्मगल शुदा जो कपड़ा है उसको जब्त कर लिया गया है। एडिशनल डायरेक्टर कस्टम्स इंटेलिजेंस कमल अली का कहना है कि कार्रवाई गोदामों में स्मगल शुदा जो कपड़ा था डंप होने की खुफिया इतला मिली थी, जिस पर ये कार्रवाई की गई है और ये कार्रवाई डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस रावलपिंडी की जानिब से की गई थी। और कस्टम्स हुकाम के मुताबिक ये 1969 जो एक्ट है कस्टम्स का, उसकी दफा 162 के तहत की गई, जबकि कार्रवाई से कबल जो है कस्टम्स हुकाम ने इसका सर्च वारंट भी हासिल कर लिया था। छापामार कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद पुलिस का जो थाना शम्स कॉलोनी है उसकी भी मदद हासिल की गई थी। कस्टम इंटेलिजेंस ने कार्रवाई के दौरान भारी मिकदार में मुबैया स्मगल शुदा जो कपड़ा था मुबैना तौर पर उसको जब्त कर लिया है और जिसकी मालियत जो है वो करोड़ों रुपए जो है बताई जा रही है। जबकि ऑपरेशन के दौरान नामालूम अफराद ने असिस्टेंट डायरेक्टर कस्टम्स की जो सरकारी गाड़ी है उस पर भी हमला करके जो है उसको जो है नुकसान पहुंचाया। ताहम हमला करने वाले मुल्जमान के खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई का अमल जारी है। कस्टम्स हुकाम का कहना है कि उन्हें जल्द जो है गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एडिशनल डायरेक्टर कस्टम्स कमल अली का कहना था कि कार्रवाई मौजूदा हुकूमत की जो मकामी सनत को फरोग देने के लिए गैर कानूनी सामान की रोकथाम के लिए बयान करदा पॉलिसी है उसके मुताबिक ये कार्रवाई की गई है। ताहम इस क्रैकडाउन के दौरान कस्टम्स इंटेलिजेंस के डिप्टी डायरेक्टर नवीद और असिस्टेंट डायरेक्टर रॉ फहद इकबाल भी मौजूद थे। ताहम ये कार्रवाई जो है मुकम्मल हो चुकी है और कपड़े को जब्त जी अब्दुर्रहमान, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए।